अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा की जानिब से एक बार फिर खुश आमदीद। इमरान खान साहब को 2 हफ्ते की अबूरी ज़मानत इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मिल चुकी है। 2 रुकनी बेंच ने यह फैसला सुनाया है और नैब को कहा है कि अब आप मुकम्मल तैयारी के साथ 2 हफ्ते बाद आएँ और केस को आगे बढ़ाएँ। खान साहब की ये जो अबूरी ज़मानत है, इससे पहले जो सारे मामलात हुए, मैं आपको क्विकली वो सीक्वेंस बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने जब कलअदम करार दिया इमरान खान साहब की गिरफ्तारी जो 9 मई को हुई, तो साथ ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कहा कि अपनी कार्रवाई 9 मई यानी उस गिरफ्तारी से पहले से शुरू करें। यह बिल्कुल उसी तरह हुआ कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराया गया तो तब भी वो रिवर्स हो गई थी चीज़ें, यानी वक्त को रिवर्स किया गया। सो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज 12 मई वाले दिन खान साहब को तकरीबन 11:30-12 बजे पेश किया गया। बहुत बड़ी सिक्योरिटी पर्सनल्स की तादाद थी, वकला की तादाद थी। जजेस ने यह कहा था कि कमरा अदालत में कोई शोर शराबा या नारेबाजी नहीं होगी, लेकिन हमने देखा कि एक वकील ने नारेबाजी की और इमरान खान साहब जिंदाबाद के नारे लगाए, जिसके ऊपर जजेस ने बरहमी का इजहार किया और खान साहब ने कहा कि ये वकील हमारी तरफ से नहीं है, कौन है ये हम नहीं जानते, यकीनन ये कोई शर अंगेजी का एलिमेंट है। इमरान खान साहब के जो सिलसिला था उनके वकील का, उन्होंने आर्गूमेंट्स आर्गुमेंट्स देने शुरू किए और आर्गुमेंट्स के दौरान जो है वो जुम्मे का वक्फा आ गया। आपके इल्म में है कि 12 मई जुम्मे का दिन, और जुम्मा जो है उसके बारे में एक तासुर है कि ये नून लीग के लिए अच्छा नहीं होता। जो बड़े बड़े फैसले मुस्लिम लीग नून के खिलाफ आए वो जुम्मे वाले ही दिन आए। खैर, जुम्मे के बाद 2:30 बजे दोबारा अदालती कार्रवाई जो है वो शुरू हुई। ख्वाजा हारिस जो हैं उन्होंने अपने आर्गुमेंट्स इमरान खान साहब की तरफ से दिए। जजेस ने कहा कि क्या आपको नोटिस मिला, क्या नोटिस के ऊपर आपने कोई पेशरफ्त की, तो बताया गया कि नोटिस मिला और हमने उसका जो है जवाब जमा भी करवाया। खैर, जमानत मंजूर हो गई और इमरान खान साहब और डेफिनेटली कारकुनान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं वो अराउंड द कंट्री जो है उसका जश्न मना रहे हैं, खुशी मना रहे हैं। लेकिन यहाँ पे ये याद रखना ज़रूरी है कि ये मामला, यानी जब जुम्मे की ब्रेक आई और भी फैसला नहीं आया था, तो ये गुफ्तगू भी की जा रही थी कि शायद खान साहब को ज़मानत मिल जाए और जो ही वो अदालत से बाहर जाएं या अहाता अदालत से बाहर जाएं तो पंजाब पुलिस की बड़ी तादाद मंगवाई गई है और शायद उन्हें किसी और केस में गिरफ्तार कर लिया जाए। एट द सेम टाइम, इसी वक्त जब ये कार्रवाई अदालती चल रही थी, तो दूसरी तरफ हुकूमत ने काबीना का इजलास जो है वो बुलाया हुआ था और काबीना का इजलास जारी था। याद रखिए कि हुकूमत ने आज के दिन सिक्योरिटी मीटिंग जो थी वो भी कॉल की थी, जिसमें फोर्सेस के टॉप जो ब्रास है वो आती है, लेकिन आज वो सिक्योरिटी मीटिंग कैंसिल हो गई। क्यों कैंसिल हुई, इसकी शायद वजह यह है कि सिक्योरिटी फोर्सेस रियलाइज्ड कि शायद मौजूदा हुकूमत प्ले अराउंड करे सिचुएशन को। खैर, हुकूमत की काबीना का इजलास हुआ और इसी दौरान हुकूमती काबीना का इजलास जब ख़त्म हुआ तो अंदर से ये बात निकली कि कुछ लोग, यानी हुकूमत में मौजूद कुछ मिनिस्टर्स जो हैं, कुछ बड़े उनके जो पुराने जय्यद सियासतदान हैं, उनका कहना था कि हमें इस वक्त एमरजेंसी नाफिज करनी चाहिए। याद रखिए, एमरजेंसी नाफिज करने के लिए आर्टिकल 232 जो है उसका इतलाक होता है और उसके तहत आप वक्ती तौर पे मुल्क में अमन व अमान कायम करने के लिए एमरजेंसी नाफिज करते हैं और ये तमाम जमहूरी निज़ाम जो है इसको पॉज लग जाता है, ये हॉल्ट हो जाता है, ये रुक जाता है। पाकिस्तान की तारीख में एक वाकया ऐसा है जिसमें सिविल गवर्नमेंट ने फौज को कॉल किया था और कहा था कि मुझसे ये जो सिविल डिस्टर्बेंस है ये हैंडल नहीं हो रही। ये दौर है सिकंदर मिर्ज़ा साहब का, जब वो एक सिविलियन गवर्नमेंट के हेड थे और प्राइम मिनिस्टर थे और उन्होंने जनरल अयूब खान को आके कहा था कि कम से कम 2 हफ्ते के लिए एमरजेंसी में नाफिज करता हूँ, ये जो सिविलियन राइट्स हो रहे हैं, ये सिविलियन केओस है, इसको आप हैंडल करें। और फिर 2 हफ्ते जो है वो उसके बाद जमहूरियत वापस पलट के उस तरह नहीं आ सकी। जनरल अयूब खान का जो सिलसिला था और उनका जो माइंडसेट था उसके ऊपर गुफ्तगू की जा सकती है, क्योंकि पाकिस्तान में आज भी जनरल अयूब जो हैं वो वाहिद जनरल और वाहिद डिक्टेटर पाकिस्तान के गुजरे हैं कि जिनकी आज भी तस्वीर जो है ट्रकों के पीछे लगी होती है और उनका एहतराम और इज़्ज़त किसी ना किसी तरह कायम है। लेकिन उनको लाया जब गया था हुकूमत के अंदर तो उस वक्त जमहूरी तौर पे आए हुए प्राइम मिनिस्टर सिकंदर
اسکندر مرزا نے ریکویسٹ کر کے 2 ہفتے کے لیے ایمرجنسی نافذ کی تھی اور فوج کے ہاتھ میں ملک کی باغ دوڑ دے دی تھی. تو آج یہ جو خبریں نکلی ہیں کہ حکومتی جو ارکان ہیں, بڑے سیاستدان, وہ کابینہ میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ ملک میں ایمرجنسی نافذ کی جائے, اور یقیناً اس میں خواجہ آصف بھی موجود ہوں گے, یعنی خواجہ آصف کی خواہش بھی اس کے اندر ہوگی, اور ان جیسے ہی رفقا کی اور ان کے ہم اثروں کی خواہش اس میں شامل ہوگی, کیونکہ کل ہم نے دیکھا کہ خواجہ آصف نے بڑی برہمی کا اظہار کیا جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور کل عدم گرفتاری کو قرار دیا گیا. اس کے علاوہ رانا ثناءاللہ, مریم اورنگزیب جو ہے وہ بھی اس کے اوپر چلاتے ہوئے سنائی دیے. یہ ساری صورتحال جو ہے, اس سے یہ بات تو سامنے آتی ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ الیکشن سے بھاگ رہی ہے, اور بلاول بھٹو نے کیونکہ کل ایک روز قبل یہ کہہ دیا کہ ہم الیکشن چاہتے ہیں, تو زیادہ پھر یہی گمان ہے کہ مسلم لیگ نون شاید یہ سمجھ گئی ہے کہ ان کا ووٹ بینک جو ہے وہ اپنی جگہ سے ہل چکا ہے اور الیکشن میں وہ مقابلہ نہیں کر سکتے, اور اسی لیے وہ کسی بھی سیاسی حل یا سیاسی جو پیش رفت ہے یا سیاسی گفتگو ہے اس کا حصہ بننے سے اب گریزاں نظر آتے ہیں. اور مطلب جو تاریخ کے طالب علم ہیں انہیں اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ مسلم لیگ نون جو آج موجود ہے اور ان کی جو ٹاپ ناچ لیڈرشپ ہے, ان کی کریشن جو ہے وہ فطری نہیں تھی, ان کی کریشن جو تھی وہ آرگینک نہیں تھی. اسی لیے آج بھی ہم سمجھتے ہیں کہ سیاسی بلاغت اور بلوغت جو جمہور کے حق اور ملک کو آگے لے جانے کے لیے ہو, اس کی کمی آج بھی اس پارٹی میں ہے, کیونکہ یہ پارٹی کریٹڈ تھی, یا یہ جو گروپ تھا, یہ گروہ جو سیاستدانوں کا ہے جو کہ بڑی طاقت رکھتا ہے, اور اسی گروہ کے ایک صاحب جو ہیں وہ 3 دفعہ وزیر اعظم پاکستان رہ چکے ہیں. یہ گروہ ایک ڈکٹیٹر نے فیبریکیٹ کیا تھا, ڈیزائن کیا تھا, ان آرگینیکلی بنایا تھا, اور یہ وہ ڈکٹیٹر تھے جنہوں نے 1971 کے اور 77 کے درمیان جو سول بالادستی قائم ہو گئی تھی, اس ریت کو, اس جمہوری ریت کو, سول بالادستی کو درہم برہم کر دیا تھا. یقیناً آپ سمجھ گئے ہوں گے میں جنرل ضیاء الحق صاحب کی بات کر رہا ہوں. جنرل ضیاء الحق جو ہیں انہوں نے یہ جو اسلامی ٹچ, یہ جو دین کو سیاست میں استعمال کرنا, یہ جو دینی کارڈ کھیلنا, یہ سب کھیل کے ظلم کی کئی داستانیں جو ہیں وہ رقم کیں, اور جنرل ضیاء الحق جو ہے ان کی باقیات, بلکہ جنرل ضیاء الحق کی جب وہ زندہ تھے تو ان کی استقامت میں اسی گروہ نے ان کا ہاتھ تھاما اور آگے لے کے چلے کہ ہم آپ کے لیے موجود ہیں. اور پھر ضیاء صاحب کی باقیات بھی انہیں ہی کہا جاتا ہے, اور ان کے اندر دینی ٹچ دینے کا طریقہ تو شامل ہوگا, لیکن ان کے اندر سیاسی بلاغت اور بلوغت جو ہے اس کی کمی اس لیے نظر آتی ہے کیونکہ ان کے دور حکومت جو 30-35 سال پہ محیط تھا, ملک ڈاما ڈول ہی رہا ہے, اور آج سیاسی حل کے لیے ان کو ہی پہل کرنی چاہیے, اور یہ پہل کرنے سے گریزاں ہیں. اب کیا ہو سکتا ہے؟ ایک تو وہی بات کہ یہ جو صورتحال بنی ہے اس کو اب ڈسٹرب کرنے کے لیے حکومت جو ہے وہ ایمرجنسی نافذ کرنے کا آرڈر کر دے گی, اور شاید کچھ عرصے کے لیے سول بالادستی کو اگین پاؤں میں رکھ دے گی اسٹیبلشمنٹ کے. ایک بات یہ ہو سکتی ہے. دوسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ 14 مئی والے دن, کیونکہ الیکشنز کا آرڈر تھا, تو 14 مئی کو عدالت جو ہے سپریم کورٹ وہ ڈس رسپیکٹ اور عدالتی احکامات کی نافرمانی کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان کو جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی ایکشن لے سکتے ہیں, اور سو موٹو ایکشن لیا جا سکتا ہے, اور حد تک کہ عدالت جو ہے وہ کیس جو ہے وہ شروع کیا جا سکتا ہے. اس کی تیسری سچویشن یہ نکل سکتی ہے جو اب سیاسی صورتحال بنی ہوئی ہے کہ خان صاحب کو ایک بار پھر گرفتار کیا جائے, ملک کے اندر دوبارہ کیوٹک اور سچویشن کی جائے, اور اس کیوٹک سچویشن میں جو بینیفیشریز ہو سکتے ہیں وہ اپنا بینیفٹ اٹھائیں. اس کی ایک اور سچویشن جو ہے جو کہ سب سے بہترین سچویشن ہے وہ یہ کہ ایک ٹیبل پہ بٹھایا جائے اور میثاق جمہوریت, میثاق معیشت, جو بھی میثاق ہیں وہ کیا جائے, اور الیکشنز کی طرف جایا جائے, اور الیکشنز کی طرف جانا ہی جو ہے وہ حل ہے. آنے والے دنوں میں, آنے والے وقت میں کیا اپڈیٹس ہوں گی وہ میں آپ کو بتاتا چلوں گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.